सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, फरमाया गया जब अल्लाह किसी बंदे को तबाह और बर्बाद करना चाहता है, तवज्जो करें, जब अल्लाह किसी बंदे को तबाह बर्बाद करना चाहता है तो खूबसूरत चेहरों को तकने में उसको मसरूफ कर देते। अल्लाह अकबर। हसीन चेहरे को तकने में मसरूफ, कि वो औरतों के चेहरे ही तकते, चेहरा तकने पे ईमान जाता है तो जो नरम नरम गद्दों पर लेटकर जिना के मनाजिर देखते हैं, अल्लाह अकबर, उनका ईमान कब सलामत रहना है, उनका ईमान कब सलामत रहना है। जो सबसे ज्यादा सुपरहिट फिल्म इस वक्त हमारे मुल्क हिंदुस्तान में वही होती है जिसमें सबसे ज्यादा ओरियानियत और गंदगी दिखाई जाती है। किस लिए आए थे, क्या करने लगे, किस लिए आए थे, क्या करने लगे, कभी सोचा? उम्मत पर बुरे हालात यूं ही नहीं आते। जिस कौम के जवानों की अक्सरियत की आंखें आवारा हो जाए, फिर वो कौम इज्जत के साथ कैसे जमीन पे जिएगी? उस कौम को वकार कैसे मिलेगा? कुदरत ईमान छीन लेती है उन लोगों का, उन बेगैरतों का जो आंखों को आवारा कर देते हैं। और फरमाया कुदरत जिसको जलील, रुस्वा और तबाह करना चाहती है उसे खूबसूरत चेहरे देखने में मसरूफ कर देती है, और फिर वो खूबसूरत चेहरे तकते रहते हैं और कुदरत उनको हलाक कर देती है। अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। हलाक होने वाले लोगों की पहचान बताई जा रही, जिसे कुदरत तबाह और हलाक करना चाहती है उसे खूबसूरत चेहरों को देखने में मसरूफ कर दे। खूबसूरत चेहरे तकने वाले हलाक हो जाते हैं, तो जो नंगे जिस्म को तक रहे हो रात रात भर 3-3 बजे तक, वो कौम कैसे कायम रहेगी? उस कौम का वजूद कैसे कायम रहे? काश हमने अपने बुजुर्गों की बात पर, और बदनजरी कितनी बुरी चीज है। एक सूफी बुजुर्ग फरमाते हैं कि बदनजरी करने वाले लोगों के जिस्म में अल्लाह बदबू पैदा कर दे। अल्लाह अकबर। यानी उनके जिस्म से जो बदनजरी के, हालांकि किसी गुनाह पर यह वईद कम अज कम मैंने तो नहीं सुनी, बहुत बुजुर्गों की तकरीरें मैं सुनता रहता हूं और अल्लाह की तौफीक से कुछ थोड़ा मोड़ा बुजुर्गों की किताबें पढ़ता भी रहता हूं, मगर मैंने कभी नहीं किसी गुनाह के मुतालिक नहीं सुना कि इस गुनाह के करने पर जिस्म में बदबू आती हो। मगर बुजुर्गान दीन सूफिया ने लिखा है, इसको लिखने वाले हाफिज इब्न क़य्यिम है, इब्न तैमिया के शागिर्द है, उन्होंने लिखा है। इसको इब्नुल जौज़ी ने भी नकल किया है, हमारे सूफी बुजुर्गों ने भी नकल किया कि जो बदनजरी करता है, बदनजरी, अल्लाह उसके जिस्म के अंदर बदबू पैदा कर देता है। यानी ये गुनाह अल्लाह के नजदीक कितना कितना जो है वो बड़ा है। अल्लाह के नजदीक इस गुनाह की जो है वो किस कदर जो है वो कबाहत है, किस तरह ये बदतरीन गुनाह है कि खुदा उन लोगों को बेनकाब करता है बदबूदार जिस्म देकर कि ये बदनजरी करने वाले लोग। और फिर इस पर मजीद और एक बशारत भी है कि जो लोग अपने आप को बदनजरी से बचाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनके जिस्म में कुदरती तौर पे खुशबू पैदा कर देता है। इसीलिए फिर इब्ने क़य्यिम ने जो है हज़रत फारूक आज़म का कौल भी नकल किया है कि फारूक आज़म कहते हैं कि मैंने सिद्दीक़ अकबर के जिस्म से अक्सर मुश्क की खुशबू सुनी है। लोगों ने पूछा अबू बकर के जिस्म से मुश्क की खुशबू तूने कैसे सुनी है? तो फारूक आज़म कहते इसलिए कि मैंने सबसे ज्यादा बाहया निगाहों को नीची रखने वाला अबू बकर सिद्दीक को देखा, उसकी बरकत से उनके जिस्म को मैंने मुअत्तल पाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, औलादे गौसे आजम सरकार की गुलामी। अगर बदनजरी करो तो जिस्म में बदबू आएगी, जीते जी जिनके जिस्म बदबू आएगी, मरने के बाद लाशा कैसे सड़ेगा? और जिन्होंने निगाहों की हिफाजत की, निगाहों की हिफाजत करना कोई छोटी मोटी नेकी नहीं है।
اور نگاہوں کو آوارہ کرنا کوئی چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بندہ کسی حسن پر نظر پڑے، ڈالے نہیں پڑ جائے، ڈالنے والوں کا تو شمار ہی نہیں ہے، اللہ ہم سب کے حال پہ رحم کر، پڑ گئی خوبصورتی پر نگاہ، حسن پر نگاہ، حسن پر نگاہ پڑ گئی، آقا فرماتے ہیں اس تصور کے ساتھ فوراً پھیر لی، اللہ غیرت والا خدا دیکھ رہا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں صرف نگاہ پھیرنے کی برکت سے اس کے ساری زندگی کے گناہ وہیں پر بخش دیے جاتے ہیں، اور اسی وقت 300 حوروں کے ساتھ اس کا نکاح کر دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ 300 حوروں کا جس وقت وہ نظر پھیر لیتا ہے، دنیا اسے دولہا بنائے نہ بنائے، قدرت اسے دولہا بنا دیتے۔ اور کتنی حوروں کے ساتھ، آپ غالب کی طرح یہ نہ سوچیں کہ دل کو بہلانے کے لیے، غالب یہ خیال، یہ دل کو بہلانے کی باتیں نہیں ہیں، یہ آمنہ کے لال کی باتیں ہیں۔ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گئے، جس کے کہنے پہ بن دیکھے خدا کو مان لیا، اس کے کہنے پر یہ نکاح کی داستان نہ مانے تو پھر کیا مانے، اور ان کی نہ مانے تو کس کی مانے؟ اللہ کی عزت کی قسم، خدا کی مخلوق میں بڑے بڑے سچے پیدا ہوئے، مگر ان سے بڑا سچا دنیا میں نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا، اس لیے کہ ان کی سچائی کی گواہی ان کے دشمن بھی دیتے نظر آتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اتنا بڑا سچا تو دنیا نے نہیں دیکھا، نہیں چھوڑیں گے۔ اتنا بڑا سچا دنیا ہے کہ دشمن بھی جسے صادق الوعد الامین کہتے ہیں۔ اتنے فرماتے ہیں کہ جس نے حسن پر جس کی نظر پڑی، بھئی حسن کس کو پسند نہیں ہے، حسن کس کو لیکن ایک بات بھی آپ کو بتا دو، حسن صرف ایک ہے بس، اور باقی سب دھوکہ ہے، حسن بس ایک ہے۔ وجہ بتاؤں، ہمارے یہاں مسل مشہور ہے کہ دور کے ڈھول بڑے اچھے لگتے ہیں، اور دور سے پہاڑ بھی اچھا لگتا ہے، ایسے ہی بیچارے دور سے اچھے لگتے۔ ایک بات آپ کو اور بتاتا ہوں، شاید دیکھ لینا، کبھی انگریزوں سے ملاقات ہو نا، جو تاک جھانک میں ہمیشہ لگے رہتے ہیں، چمڑی تو سفید ہوگی لیکن جسم سے اتنی خطرناک، اگر پلین میں بازو میں آ کر بیٹھ جائیں تو ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ عبرت کی بات ہے۔ اگر آپ انگریز کا بھی مذاق اڑائیں تو مجھے اس پہ بھی گوارا نہیں ہے، مجھے اس پہ برداشت نہیں ہے، اس لیے کہ بہرحال وہ اللہ کی مخلوق، اور میں ان کا مذاق اڑانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، ہماری اور آپ کی عبرت کے لیے کہ ان کے یہاں بدکاری، زنا، بدفعلی عام ہے، بد نظری عام، اس لیے ان کے جسم کی بدبو آپ محسوس کریں۔ میں نے 2 لوگوں کے جسم میں بدبو محسوس کی، 2 لوگوں کے جسم میں، ایک تو بد نظری کرنے والوں کے جسم میں، اور دوسرا صحابہ کی گستاخی کرنے والوں کے جسم۔ اللہ، ہاں واللہ، اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، جب میں پہلی مرتبہ 2005 میں ملک شام گیا تھا تو میں دیکھتا تھا کہ اکثر مزارات پہ صحابہ کے گستاخ رہتے تھے۔ آپ سمجھ گئے میں کس کی بات کر رہا ہوں۔ میری قوم اتنی تو سمجھدار ہے، سنی قوم کی، جب گستاخ رسول کہا جائے تو کون ہوتا ہے، اور گستاخ صحابہ کہا جائے تو کون ہوتا ہے نا، اور گستاخ اہل بیت کہا جائے تو کون ہوتا ہے، انہیں سب پتہ ہے، یہ بہت زیادہ جانتے ہیں ماشاءاللہ۔ تو گستاخ صحابہ کے جسم میں بھی اتنی خطرناک بدبو آتی تھی کہ مشکل سے فاتحہ پڑھی جاتی، اور میں ہی نہیں، سرکار نظمی نے بھی اپنی کتاب فضل ربی میں لکھا ہے کہ میں تو بمشکل جالیاں بھی چومتا تھا، انہوں نے کہا تو پہلے عطر لگا لیتا تھا، اس کے بعد جالیاں چومتا تھا، چونکہ اس کے پسینے کا اثر وہاں کی جالیوں میں بھی انہوں نے محسوس کیا۔ حضور سرکار نظمی نے لکھا، ان کا سفر نامہ ہے فضل ربی نام سے، جب وہ بغداد شریف، کربلا شریف اور مدینہ منورہ گئے تھے تو انہوں نے سفر نامہ لکھا تھا۔ تو یہ بڑی بھیانک چیز ہے، اسی لیے کبھی صحابہ کی گستاخی مت کرنا، اور کبھی بد نظری بھی مت کرنا۔ انشاءاللہ۔ اور لوگ حسنوں کو دیکھتے ہیں نا دور سے، سب پہاڑ کتنے خوبصورت دکھتے ہیں، کبھی جانا تو ادھر گڈھا، ادھر گڈھا، ادھر یہ، ادھر وہ، سب حقیقت دیکھو۔ کسی مفکر نے یہ بات کہی تھی کہ کسی کو بھی دیکھو نا حقیقت میں تو اس کو دور سے مت دیکھو، نہ دور سے دیکھو نہ غرور سے دیکھو،
किसी भी चीज को दूर से देखोगे या गुरूर से देखोगे तो वो चीज छोटी नजर आएगी। अगर उसको हकीकत में देखना है तो गुरूर से भी मत देखो और दूर से भी मत देखो, करीब जाके देखो। सबको देखते ये हुस्न, लेकिन जो हुस्न वाले ना दूर से चमक दमक है, कुछ नहीं। बेचारे हुस्न में डूब कर आखिरी में यही कहने लगे कि हमें तो लूट लिया। ये कहते थे लोग, हुस्न वालों से लुट के कहते थे कि अब उनकी गली में जाना नहीं, हम लुट गए। दिल लूटा, माल लूटा, ईमान तक लूट लिया। लेकिन फकीर कादरी ये कहता है हुस्न कोई नहीं है, एक ही हुस्न है, बस एक ही हुस्न है। हाँ, और वो हुस्न जिसमें मिल गया उसको भी हसीन कर दिया। इसीलिए तो कहने वाले ने कहा है हुस्न यूसुफ को देखकर लोग खरीदने आ गए, हुस्न यूसुफ को देखकर लोग खरीदने आ गए, लेकिन हुस्न मुस्तफा को देखकर लोग बिकने आ गए। ये हुस्न मुस्तफा है। हुस्न यूसुफ देखा तो खरीदने आ गए, और हुस्न मुस्तफा देखा बिकने आ गए। कौन कौन बिकने आया? अबू बकर सिद्दीक जैसा बिकने आया, उमर इब्ने खत्ताब जैसा बिकने आया, उस्मान गनी जैसा बिकने आया, मौला अली जैसा बिकने आया, साद, सईद, तलहा, जुबैर, अबू उबैदा इब्नुल जर्राह, साद इब्न अबी वकास, खालिद बिन वलीद, अबू हुरैरा जैसे बड़े बड़े अरब के दानिश्वर बिकने आ गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिकने आ गए, बिकने। और जिनको हुस्न मुस्तफा ने खरीद लिया, फिर अब उन हाथों से खरीदने वाला कोई पैदा ना हुआ। फिर उसको खरीदा है तो कुदरत ने खरीदा है।